एक आम दिन की खरीदारी के बहाने मैं और सारा एक छोटी पुरानी दुकान में दाखिल हुए जो बाजार की हलचल से बिल्कुल अलग बेसमेंट में थी। जैसे ही हमने कदम रखा, अंदर के माहौल ने फौरन हमें अपनी गिरफ्त में ले लिया। हल्की रोशनी, लंबी अलमारियों में रखी अशिया और हवा में थोड़ी नमी ने एक अजीब सा सनसनीखेज एहसास पैदा किया। दुकान का मालिक, दरमियानी उम्र का फारूक, खुश दिली से हमारे इस्तकबाल में खड़ा था। उसके चेहरे पर मामूली मुस्कुराहट थी, लेकिन आंखों में कुछ छिपा हुआ राज नजर आ रहा था। इसके साथ नौजवान मददगार रामीज भी मौजूद था, जो बार बार देख रहा था, हर हरकत का ख्याल रखता हुआ। सारा आराम से अलमारियों के पास गई और मुख्तलिफ अशिया देखने लगी। मैंने मोबाइल निकालकर खेलने का बहाना किया ताकि ज्यादा तवज्जो न दूं, लेकिन हर लम्हा मेरी नजर उस पर थी कि वो क्या कर रही है और फारूक की हरकत क्या मानी रखती हैं। हवा में खामोशी और हल्की बातचीत के दरमियान एक गैर महसूस तनाव था, जैसे हर हरकत और हर लफ्ज किसी खेल का हिस्सा हो। फारूक कभी कभार अशिया की तरफ इशारा करता, कभी हंसी में कोई जुमला कहता और कभी सारा की तरफ देखकर मुझे हल्की बेचैनी महसूस हुई। मैंने महसूस किया कि दुकान के हर गोशे में छिपी चीजें, हर शेल्फ, हर काउंटर के नीचे रखी अशिया में एक छिपा हुआ राज मौजूद है, जो लम्हा बह लम्हा वाज़ेह होता जा रहा था। सारा अशिया देखती, कभी हंसती, कभी सोच में डूबी रहती, और मैं भी उस माहौल में महू हो गया, हर लम्हा खतरा और कश्मकश महसूस करते हुए। बाहर की रोशनी और अंदर की धीमी रोशनी ने माहौल को मजीद सनसनीखेज बना दिया, और मैंने सोचा कि शायद आज कुछ ऐसा होने वाला है जो आम दिनों में कभी नहीं होता। हर लम्हा एक नई तौक़ा, हर हरकत एक छिपी कहानी का इशारा थी, और फारूक और रामीज की छोटी छोटी हरकत माहौल में दिलचस्प और पुरस्कार कश्मकश पैदा कर रही थी। जैसे दुकान के हर गोशे में कोई राज छिपा हुआ हो जिसे हम अभी तक नहीं देख सके। पार्ट 1 की कश्मकश के बाद सारा और मैं दुकान के अंदर ज्यादा आराम से घूमने लगे, लेकिन माहौल में अभी भी एक गैर मामूली तनाव महसूस हो रहा था। फारूक, मालिक, कभी किसी चीज की वजाहत करता, कभी खामोशी से हमारी हरकतों को देखता, और रामीज, नौजवान मददगार, हर जाविये पर नजर रखता, जैसे कि हर लम्हा किसी अहम चीज का इंतजार हो। सारा किसी अलमारी के करीब झुकी, और मैंने देखा कि उसकी आंखों में वही जस्तजू और तजस्सुस था जो पहले दिन से मौजूद था, लेकिन अब ज्यादा मोहतात और होशियार। मैंने मोबाइल की तरफ नजरें डाली, खेल खेलने का बहाना किया, लेकिन हर लम्हा मेरी तवज्जो सारा और फारूक की हर हरकत पर थी। दुकान के गोशे में रखी अशिया, अलमारियों के नीचे छिपी चीजें, और हर छोटा सा जाविया कुछ ना कुछ कह रहा था, और मुझे ऐसा लगा जैसे हम एक छोटे राज के अंदर दाखिल हो गए हैं जिसका अंदाजा हमें पहले नहीं था। सारा बाज औकात किसी कपड़े या अशिया के पीछे झुकती, कभी हल्की मुस्कुराहट के साथ फारूक की तरफ देखती, और फारूक अपनी मामूली मुस्कुराहट के साथ उसे जवाब देता, लेकिन उसकी आंखों में छिपा हुआ कोई सराग अभी तक जाहिर नहीं हुआ। रामीज भी खामोश मगर होशियार हर जाविये पर नजर रख रहा था, और कभी कभार हमें किसी समत इशारा भी कर देता। हर लम्हा एक नई कश्मकश, हर हरकत एक नया अमकान, और माहौल में हल्की तनाव की लहर हमारे दरमियान मौजूद थी। बाहर की धीमी रोशनी और अंदर की गहरी छांव ने माहौल को मजीद सनसनीखेज बना दिया था, और मैंने महसूस किया कि शायद अभी कुछ ऐसा होने वाला है जो आम दिनों में कभी महसूस नहीं होता। सारा और फारूक के दरमियान छोटी बातें, कभी मुस्कुराहट, कभी हल्की हंसी, और रामीज की छोटी छोटी हरकतें हमें महज दुकान के खरीदार या मददगार से ज्यादा कुछ बता रही थीं।
یہ سب کچھ ایک چھپی ہوئی کہانی، ایک پوشیدہ کشمکش کی جھلک دکھا رہا تھا، اور میں ہر لمحہ اس سنسنی میں ڈوبا جا رہا تھا، جیسے وقت کی ہر گھڑی اس راز کو مزید قریب لے کر آ رہی ہو جسے ہم ابھی تک مکمل طور پر نہیں دیکھ سکے۔ دکان میں ایک عجیب سا سکون چھا گیا، لیکن یہ سکون محض دھوکہ دینے والا تھا، کیونکہ ہر لمحہ کچھ نیا اور غیر متوقع ہونے والا لگ رہا تھا۔ سارا الماریوں کے درمیان رفت و آمد کر رہی تھی، کبھی کسی کپڑے یا اشیاء کی طرف جھک کر غور سے دیکھتی اور کبھی فاروق کی طرف نظریں ڈالتی، جیسے کسی چھپی ہوئی بات کو جانچ رہی ہو۔ فاروق اپنی معمولی مسکراہٹ کے ساتھ ہر ردعمل پر نظر رکھ رہا تھا، اور رامیز ہر گوشے میں چھپی چیزوں کی طرف ہوشیاری سے دیکھ رہا تھا، جیسے کہ کسی اہم لمحے کا انتظار ہو۔ میں نے موبائل کے بہانے خود کو مصروف رکھا، لیکن حقیقت میں ہر لمحہ میری نظریں سارا اور فاروق پر مرکوز تھیں، اور دکان کے ہر زاویے میں چھپی سنسنی محسوس ہو رہی تھی۔ ہر چھوٹی حرکت، ہر خاموش اشارہ اور ہر لمحے کی ہلکی آواز نے ماحول کو مزید پراسرار اور سنسنی خیز بنا دیا تھا۔ سارا کبھی ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ فاروق کی طرف دیکھتی، کبھی اشیاء کی جانچ میں مشغول رہتی، اور میں ہر لمحہ یہ محسوس کر رہا تھا کہ ہم محض دکان کے خریدار نہیں، بلکہ ایک چھپی ہوئی کہانی کے بیچ میں ہیں جس کے ہر گوشے میں کچھ نہ کچھ راز چھپا ہوا ہے۔ دکان کی دھیمی روشنی اور باہر کی ہلکی روشنی نے ماحول میں نہ ختم ہونے والا تناؤ پیدا کیا، اور ہر لمحہ ہمیں کسی نہ کسی نئے سراغ کی طرف لے جا رہا تھا۔ فاروق اور رامیز کے چھوٹے اشارے، ہلکی باتیں اور کبھی کبھار کی جانے والی چھوٹی حرکات ہر لمحہ دلچسپی اور تجسس پیدا کر رہی تھیں، اور میں محسوس کر رہا تھا کہ جیسے ہم ایک غیر معمولی واقعے کے قریب پہنچ رہے ہیں جسے ابھی تک مکمل طور پر سمجھ نہیں سکے۔ سارا کی ہر حرکت میں ایک راز چھپا ہوا تھا، ہر نظر میں محتاط احتیاط تھی، اور دکان کے گوشے گوشے میں چھپی چیزیں ہمیں ایک سنسنی خیز کھیل میں لے کر جا رہی تھیں۔ میں نے محسوس کیا کہ شاید آج کچھ ایسا ہونے والا ہے جو معمول کے دنوں میں کبھی نہیں ہوتا، اور ہر لمحہ ہمارے لیے نیا موقع، نیا سراغ اور نئی کشمکش لے کر آ رہا تھا، جو دکان کے خاموش ماحول میں اور زیادہ سنسنی پیدا کر رہا تھا۔ اور یہ کشمکش شاید ہمیں کبھی نہ بھولنے والا تجربہ دینے والی تھی۔